अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, आज 21 मार्च 2020 और आज यहाँ कतर के वक्त के मुताबिक रात को 9 बजे जो सुप्रीम कमेटी फॉर क्राइसिस मैनेजमेंट है, यानी हंगामी हालात को टैकल करने के लिए जो कमेटी है जिसके सरबराह कतर के वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अज़ीज़ आल सानी हैं, तो उनकी सदारत या उनकी सरबराही में ये कमेटी है। इस कमेटी की तर्जुमान या इसकी स्पोक्स पर्सन हैं हर एक्सलेंसी मोहतरमा लुलुआ बिनत राशिद बिन मोहम्मद अल खातिर। उन्होंने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को एड्रेस किया और उनके साथ जो हेल्थ मिनिस्ट्री है उससे डॉक्टर अब्दुल लतीफ़ अल खाल साहब मौजूद थे और जो मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर है, वज़ारत दाखिला है, उससे ब्रिगेडियर मोहम्मद अल कुवारी मौजूद थे। उसके अलावा कॉमर्स मिनिस्ट्री से जनाब सालेह अल खलीफ़ी साहब मौजूद थे। तो ये जो आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी वो उसका मैं आपको ख़ुलासा बताता हूँ। बहुत अहम फ़ैसले उसमें सुनाए गए, बताए गए, जिसमें सबसे अहम फ़ैसला ये है कि जो पब्लिक प्लेसेस हैं, जितनी भी पब्लिक प्लेसेस हैं, उनमें भीड़ भाड़ ज़्यादा लोग जमा होने पर पाबंदी लगा दी गई है। और वज़ारत बल्दियात व माहौलियात यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ म्यूनसिपैलिटी एंड एनवायरनमेंट, उसने ये ऐलान किया है कि जितने पार्क हैं पूरे कतर में और जितने भी बीच हैं, जितने भी साहिल हैं, सब के सब बंद किए जा रहे हैं टिल फर्दर नोटिस। और जो पाबंदी लगाने की जो बात की जा रही है ना, उसमें सारी जगहें, उसमें कॉर्निश भी है, उसमें जो दूसरे ऑल असेंबली पॉइंट्स हैं, उसमें पार्क्स हैं, उसमें सब कुछ है। तो बहुत ही वाज़ेह तरीक़े से ये पैगाम दिया गया है कि भीड़ भाड़ कहीं पर भी नहीं करनी है, गली में भी नहीं, रोड पे भी नहीं, बाहर भी नहीं, कहीं भी नहीं। और इसको मॉनिटर करने के लिए, इसको चेक करने के लिए पुलिस की गाड़ियां पेट्रोल करेंगी पूरे कतर में। यानी ये जो फ़ैसला है ये सिर्फ दोहा सिटी के लिए नहीं है, पूरे कतर के लिए है। और इसमें जो पुलिस की गाड़ियां हैं वो पेट्रोल करेंगी और अगर किसी गाड़ी में एक से ज़्यादा लोग नज़र आते हैं तो उनको रोक करके उनसे पूछताछ करेंगी। और अगर सड़कों पे लोग जमा नज़र आएंगे या कहीं और जमा नज़र आएंगे तो उनसे भी पूछताछ होगी और अगर कोई मुनासिब जवाब नहीं मिला तो फिर उनके ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई की जाएगी, उनको गिरफ़्तार किया जाएगा। तो ये बहुत ज़रूरी है और ये जहन में रखना चाहिए कि ये जो इक़दामात किए गए हैं, पहले से जो बहुत सारे प्रिकॉशनरी मेजर्स जो कतर गवर्नमेंट ने लिए थे कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए, उन्हीं में मज़ीद इजाफ़ा किया गया है, उनको बढ़ाया गया है ताकि बहर सूरत आपकी, मेरी, हम सब की सेहत, हम सब की जान महफूज रहे। उसके लिए हमें थोड़ी सी ये जो इन दिनों में हुकूमत का भरपूर साथ देना होगा और अपने घरों में रहना होगा, बाहर नहीं निकलना है। देखिए, ये चीज़ समझने की है, हमारे बहुत सारे दोस्त नहीं समझ रहे हैं। वो सड़कों पे बाहर ऐसे निकल के घूम रहे हैं पूरे जत्थे के जत्थे, ग्रुप के जैसे कि कुछ होगा ही नहीं। हमसे पहले यूरोप के मुल्कों ने ये गलती की। इटली एक उसके सामने की मिसाल है और वहाँ पे आप देखें इस वक्त दुनिया में सबसे ज़्यादा जो मौतें हुई हैं वो इटली में हुई हैं, क्योंकि वो लोग इसी तरह ख्याल नहीं किया उन्होंने शुरू में, जब वक्त था ख्याल करने का। तो हमारे पास ये वक्त है, तो हमें हुकूमत के इक़दामात का पूरी तरह साथ देना है। हमें बाहर नहीं निकलना है, हमें घरों में रहना है और कहीं पर भीड़ भाड़ नहीं करनी है। हमें पार्क बंद हैं, बीच सारे बंद हैं, कॉर्निश वगैरह सब कुछ। तो अपने घरों में रहिए, आप दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला जल्द इसको ख़त्म करे, इस वबा को। और उसके लिए हम सब का ताउन ज़रूरी है, क्योंकि ये जो वायरस है ना, ये सिर्फ टच से फैलता है, एक आदमी से दूसरे, दूसरे से तीसरे। हमें इस चेन को तोड़ना है। चेन कैसे टूटेगी? जैसे फ़र्ज़ करें ये मेरी उंगलियां हैं, अगर इसमें है वायरस, इसने इसको लगाया, इसने इसको लगाया, इसने इसको लगाया, और अगर मेरा अंगूठा ये पीछे हट गया तो ये चेन यहाँ पे आके टूट गया, तो ये 4 ही रह गई। ये अंगूठे ने चेन तोड़ दी। हमें ये चेन बनना है, हमें इसको ब्रेक करना है।
تو جتنے مریض آتے جا رہے ہیں ہمیں ان سے اس بیماری کو نہیں لینا ہے، ہمیں کسی سے نہیں ملنا ہے، ہمیں گھر میں رہنا ہے، اور یہی قطر گورنمنٹ نے فیصلہ کیا ہے، اور جو اس کی خلاف ورزی کرے گا اس فیصلے کی تو اس کے خلاف کارروائی کی جائے گی، اس کو گرفتار کیا جائے گا۔ جو کھانے پینے کی جو دکانیں ہیں، کھانے پینے کی جو مارکیٹیں ہیں وہ کھلی رہیں گی۔ اسی طریقے سے جو دوائی کی دکانیں، جو فارمیسیز ہیں وہ کھلی رہیں گی۔ اگر آپ کے گھر میں کھانے پینے کی چیزیں کم ہو گئی ہیں، ختم ہو گئی ہیں، ایک آدمی جائے گاڑی میں، 1 سے 2 ہوں گے تو پولیس والے روک لیں گے آپ کو، ایک آدمی جا کر کے مارکیٹ سے سامان لے کر کے آ جائے۔ آپ کے کیمپ میں سامان ختم ہے، ایک آدمی جائے گاڑی لے کر کے، سب کا سامان لے کر کے آ جائے، ٹھیک ہے؟ تو یہ وقت ہے کہ جب ہمیں پوری طریقے سے ساتھ دینا ہے اس گورنمنٹ کا، جو ہمارے لیے اپنا اربوں خربوں کا نقصان کر رہی ہے۔ ہمیں اس کی کاوش، اس کی محنت میں پورا ساتھ دینا ہے اور سب کو محفوظ رکھنا ہے، کیونکہ آپ کی سیفٹی میں میری سیفٹی ہے اور میری سیفٹی میں آپ کی سیفٹی ہے۔ اچھا، اس کے لیے ایک ہاٹ لائن نمبر بھی انہوں نے جاری کیا ہے آج، کہ اگر کوئی بات اس طرح کی نہیں مانتا ہے تو آپ اس کے خلاف رپورٹ کر سکتے ہیں۔ اگر 10 آدمی آپ ان کو بار بار کہہ رہے ہیں کہ یار نہیں جمع ہو، نہیں یہاں پہ جمع ہو کے کھیلو، باہر نکل کے لوگ کھیل رہے ہیں، ادھر ادھر گھوم رہے ہیں، ساتھ میں ادھر ادھر تھوک رہے ہیں، تو اس طرح کے لوگوں کو آپ رپورٹ کیجئے، بالکل رپورٹ کیجئے، وہ کوئی بھی ہو، کیونکہ سب کی صحت، یہ پوری انسانیت کا مسئلہ ہے، یہ پورے لوگوں کا مسئلہ ہے، یہ صرف میرا مسئلہ نہیں ہے۔ میں کیوں آپ سے باتیں کرتا ہوں ڈیلی آ کر کے؟ مجھے کیا پڑی ہے؟ میں تو اپنے گھر میں آرام سے بیٹھا ہوں نا۔ تو میں یہی چاہتا ہوں کہ یہ مل کر کے ہم مقابلہ کریں اور اس بیماری کو ختم کریں، جس کا واحد طریقہ یہ ہے کہ آپ گھر میں رہیں۔ تو جو ہاٹ لائن نمبر ہے وہ آپ نوٹ کر لیں، 44579999، 4 بار 9 ہے، 44579999، 44579999۔ جو بھی لوگ، کیونکہ آپ اپنی صحت کے ساتھ، اپنی زندگی کے ساتھ کسی کو کھیلنے کی اجازت مت دیجیے۔ یہ زندگی اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں دی ہے، اس کی حفاظت کرنا ہمارا فرض ہے، یہی ہمارا دین کہتا ہے اور یہی قانون کہہ رہا ہے۔ تو آپ اس پہ عمل کریں، اس ویڈیو کو اپنے تمام دوستوں تک پہنچائیں، اس کو ڈاؤن لوڈ کریں، اس کو واٹس ایپ پہ بھیجیں، اس کو ٹک ٹاک پہ بھیجیں، اس کو ٹویٹر پہ مطلب جہاں آپ کو پوسٹ کرنا ہے آپ اس کو پوسٹ کریں، لیکن سب لوگوں تک یہ اطلاع پہنچائیں کہ وہ ان دنوں میں بھرپور طریقے سے گورنمنٹ کا ساتھ دیں اور اپنے گھروں میں رہیں۔ اور اگر باہر نکلنا ہے، آپ کے کھانے کا سامان ختم ہو گیا، آپ کو دوا کی ضرورت ہے، تو آپ فارمیسی سے کچھ لینا ہے تو ایک آدمی جائے، لسٹ لے کر کے جائے اور سب کا سامان وہ لے کر کے آ جائے۔ اگر آپ ایک جگہ ایک سے زیادہ لوگ رہتے ہیں تو ٹھیک ہے۔ گھر کا جو فیملی ممبرز جو ہوتے ہیں، تو ان میں جو بڑا ہے گھر کا، جو بھی ظاہر ہے جو بھی مرد ہے وہ جائے گا مارکیٹ سے سامان لے آئے گا، باقی گھر کے کسی آدمی کو جانے کی ضرورت نہیں ہے باہر۔ تو اپنی بھی آپ حفاظت کریں اور دوسروں کی بھی حفاظت کریں اور بھرپور طریقے سے ساتھ دیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے اور بصحت رکھے۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، ویڈیو کو شیئر کیجئے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس تک یہ معلومات پہنچے اور کوئی بھی قانون کی زد میں نہ آئے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، سب کا نگہبان ہو۔ عبید طاہر کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔